अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तीन चार ख़बरें आपके सामने रखनी है, मगर सबसे पहली ख़बर शेर अफ़ज़ल मरवत से मुताल्लिक़ है। आज शेर अफ़ज़ल मरवत ने बैरिस्टर गौहर अली ख़ान और दूसरे वकला के हमरा इमरान ख़ान साहब से अडियाला जेल में मुलाकात की, और उस मुलाकात के बाद जब वो अडियाला जेल से बाहर आए तो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, और उस मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि तमाम गिले शिकवे दूर हो चुके हैं। इमरान ख़ान साहब ने मुझे माफ़ कर दिया है। शेर अफ़ज़ल मरवत ने कहा है कि अब तमाम गिले शिकवे दूर हो गए हैं, इमरान ख़ान साहब ने मुझे माफ़ कर दिया है। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेर अफ़ज़ल मरवत का कहना था कि आज तकरीबन 3 माह बाद इमरान ख़ान साहब से मुलाकात हुई। मैंने आगे हाथ बढ़ाया तो इमरान ख़ान साहब ने मुझे गले से लगा लिया। इमरान ख़ान ने इमरान ख़ान के तनकीद के तौर पर कहा कि आप क्यों नहीं आते, यानी इमरान ख़ान साहब ने शिकवा किया और कहा शेर अफ़ज़ल मरवत से कि आप मिलने क्यों नहीं आते। उन्होंने कहा कि मैंने आज तमाम इख्तिलाफ़ात ख़त्म कर दिए हैं, यानी इमरान ख़ान साहब ने शेर अफ़ज़ल मरवत से मुताल्लिक़ तमाम इख्तिलाफ़ात ख़त्म कर दिए। मेरी तरफ़ से शेर अफ़ज़ल मरवत को माफ़ी है, मेरे लिए मुश्किलात पैदा ना की जाएं। यानी इमरान ख़ान साहब ने कहा कि पार्टी में इख्तिलाफ़ात पैदा करके, ग्रुपिंग पैदा करके मेरे लिए मुश्किलात पैदा ना की जाएं। आज नाराज़गी वाली बात इमरान ख़ान के साथ मुलाकात के बाद ख़त्म हो गई है। पार्टी से तो मुझे किसी ने निकाला ही नहीं था, पार्टी से निकालने वाला नोटिफिकेशन जाली था। मुझे पार्टी से सिर्फ इमरान ख़ान ही निकाल सकते हैं। शेर अफ़ज़ल मरवत का कहना था कि इमरान ख़ान से मेरी मोहब्बत किसी की ग़ीबत की वजह से दूर नहीं हो सकती। इमरान ख़ान ने जो आज मुझे इज़्ज़त और प्यार दिया वो मेरे लिए उम्र भर का असासा है। उन्होंने कहा कि बैरिस्टर गौहर को बानी तहरीक इंसाफ ने पार्टी मसाइल पर वाज़े हिदायत दी हैं। इमरान ख़ान ने वाज़े पैगाम दिया कि कोई इख्तिलाफ़ात मंजूर नहीं, सबको बिठाएं। मैं लंदन में 21 दिन रहा हूँ, वापस आए 1 माह हो गया है। मैं सुप्रीम कोर्ट का वकील हूँ, पाकिस्तान का शहरी हूँ, कोई मुझे क्यों रोकेगा। शेर अफ़ज़ल मरवत का कहना था कि अवाम पाकिस्तान में जमहूरियत की बालादस्ती चाहते हैं। हमने हुकूक की पामाली रोकने के लिए अमली जिद्दोजहद करनी है, यही पाकिस्तान देखेगा। हम लाहौर में लाखों की तादाद में जाएंगे, जिसने गिरफ्तार करना है कर ले। हम खुलकर 22 तारीख को इस्लामाबाद में भी जलसा करेंगे। याद रहे कि तहरीक इंसाफ ने 22 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसे का ऐलान कर रखा है, और शेर अफ़ज़ल मरवत का कहना था कि हम पूरे पाकिस्तान से लोगों को 22 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसा के लिए बुलाएंगे, और हमें 22 अगस्त के जलसे के लिए किसी से NOC या इजाज़त दरकार नहीं है। अगर हमें NOC ना भी मिला तब भी हम जलसा करके दिखाएंगे। इमरान ख़ान ने मुझे 22 अगस्त के जलसे की ज़िम्मेदारी सौंपी है। शेर अफ़ज़ल मरवत ने कहा कि हम पुरअमन रहेंगे। रखना डालने की कोशिश की गई तो अवाम के गैज़ व ग़ज़ब को दावत देने के मुतरादिफ होगा। हिम्मत, हौसले और जुर्रत से कौम को निकलना होगा। आइंदा किसी 9 मई के हम खुद ज़िम्मेदार होंगे। लीडरशिप को ज़िम्मेदारी नहीं उठानी होगी। यानी उनका कहना था कि आइंदा अगर कोई भी 9 मई हम पर बनाया जाता है, जिस तरह वो बनाया गया पिछला 2023 का, तो उनका कहना था कि अब जो 9 मई बनाया जाएगा उसके ज़िम्मेदार हम खुद होंगे, लीडरशिप ज़िम्मेवार नहीं होगी। उनका कहना था कि जो भी हिकमत अमली होगी वो मैं खुद बनाऊंगा।
عمران خان سے اجازت نہیں لوں گا، اس لیے جو کانسیکوینسز ہوں گے وہ بھی میں خود برداشت کروں گا۔ ہم پہلے تحریک بنائیں گے، اعلان کے وقت پورا پاکستان نکلے گا، سب کو دعوت ہے، آئیں، نکلیں، یہ جد و جہد پاکستان کے لیے ہے۔ جنرل فیض سے میرا رابطہ خواب میں ہوا ہوگا، عملی طور پر میں کبھی ان سے نہیں ملا۔ دوسری خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ جماعت اسلامی نے 28 اگست کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمن کا کہنا ہے کہ اگر ہمارے معاہدے پر عمل درآمد نہ ہوا تو دوبارہ اسلام آباد جائیں گے۔ 28 اگست کو ملک گیر ہڑتال ہوگی۔ تاجر برادری کی ہڑتال کی کال کی جماعت اسلامی حمایت کرتی ہے۔ ملتان میں پاور شو سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نے مہنگائی اور بے روزگاری میں ملک کو مبتلا کیا ہوا ہے۔ حکومتی نمائندوں کا عوام میں جانا مشکل ہو گیا ہے۔ بجلی کے بل نہیں، بم گرتے ہیں عوام پر۔ ہم نے عوامی حقوق کے لیے اسلام آباد دھرنا دینے کا فیصلہ کیا۔ ہم نے ایک دھرنے کو کئی دھرنوں میں تبدیل کیا۔ ہم نے مری روڈ پر مستقل دھرنا دیا۔ ہم نے عوام کو بتایا کہ بجلی کی قیمت تھوڑی ہے، مگر بل آئی پی پیز کی وجہ سے، ان بجلی گھروں کی وجہ سے زیادہ آتے ہیں جو نون لیگ نے لگائے۔ بجلی کا مسئلہ اب صرف غریب آدمی کا نہیں رہا۔ کرائے کے مکان سے زیادہ بجلی کا بل آتا ہے۔ بجلی کا بل تنخواہ سے زیادہ آتا ہے۔ اب حافظ نعیم الرحمن سے درخواست ہے کہ یہ پچھلے دھرنے کی طرح نہ کریں کہ جس دن انہوں نے حکومت سے معاہدہ کیا اسی دن حکومت نے 2.5 روپے سے زیادہ فی یونٹ بجلی مہنگی کر دی۔ اب امید ہے کہ جماعت اسلامی اس طرح نہیں کرے گی۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ میں سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل محمد اکرم کی اہلیہ نے درخواست دائر کر دی ہے، اور درخواست میں ان کا کہنا تھا کہ میرے شوہر محمد اکرم گرفتار نہیں ہوئے بلکہ انہیں لاپتہ کیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گرفتاری وہ ہوتی ہے کہ جس میں 24 گھنٹے کے اندر اندر علاقہ مجسٹریٹ کے روبرو اس شخص کو پیش کیا جاتا ہے، عدالت میں اسے پیش کیا جاتا ہے، عدالت سے ریمانڈ لیا جاتا ہے یا جیل کسٹڈی کروایا جاتا ہے۔ تو اس لیے ان کی اہلیہ کا کہنا ہے کہ میرے شوہر کو اغوا کیے ہوئے 3 دن ہو چکے ہیں مگر انہیں کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ ان کی اہلیہ نے اپنے شوہر محمد اکرم کی بازیابی کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ ادھر مری میں 13 اور 14 اگست کی درمیانی رات کو نواز شریف کے پینا فلیکس پر لگے ہوئے فوٹو پر عوام نے جوتے برسا دیے، جو کہ کسی طور جائز عمل نہیں ہے بلکہ قابل مذمت فعل ہے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے کسی بھی سیاسی لیڈر کے ساتھ۔ دوسری طرف عوام پر دہشت گردی کے پرچے کرا دیے گئے ہیں، یعنی اس فعل کے بدلے میں جو مری میں نواز شریف کے بینر کے ساتھ کیا گیا، اس کے بدلے میں حکومت پنجاب نے 780A کے تحت دہشت گردی کی دفعات شامل کر دی ہیں اور FIR درج کر لی گئی ہیں۔ تو یہ بھی قابل مذمت فعل ہے، اور عوام نے جو کیا اس پر بھی تشویش ہے، وہ بھی قابل مذمت ہے۔ دوسری طرف خواجہ آصف نے رات ایک ٹی وی پروگرام میں اس بات کا اظہار کیا کہ جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کو ان کے سسر جنرل اعجاز کے کہنے پر نواز شریف نے آرمی چیف لگایا۔ ان کا کہنا تھا کہ جنرل اعجاز سے نواز شریف کے 1980 سے دوستانہ مراسم تھے اور ان کے تعلقات نہایت گہرے تھے۔ اسی بنیاد پر
जस्टिस एजाज के कहने पर जनरल बाजवा को आर्मी चीफ लगाया गया। अब यहाँ आप देख लीजिए कि वाज़ेह तौर पर ये दिखाई दे रहा है कि इक़्तिदार के लिए, अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए नवाज़ शरीफ ने मेरिट का कत्लेआम किया। उन्हें मेरिट के बजाय ज़ाती ताल्लुकात को मलहूज़ खातिर रखते हुए जूनियर को उठाकर आर्मी चीफ लगाया। और ख्वाजा आसिफ का मज़ीद कहना था कि जनरल बाजवा के ससुर जनरल रिटायर्ड एजाज ने गारंटियां दी थी नवाज शरीफ को। जनरल रिटायर्ड एजाज ने कहा था कि अगर जनरल बाजवा ने आपकी हुक्म उदूली की, आपसे वादा खिलाफी की, आपकी बात नहीं मानी, तो मैं जनरल बाजवा से कहूँगा और मैं आपकी तरफ खड़ा हूँगा। यानी उनका कहना था कि मेरी तमाम हमदर्दियाँ, मेरा सब कुछ आपके पलड़े में होगा और मैं आपके साथ खड़ा होकर जनरल बाजवा से कहूँगा कि वो ऐसा ना करे, बल्कि वो आपकी हर बात माने। ये ख्वाजा आसिफ ने कहा है। इस तरह से पाकिस्तान में किया गया अब तक। अब तक के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।